अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, आज नहायत ही अहम टॉपिक्स पर हम गुफ्तगू करेंगे। 4 चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। उनमें से नंबर 1 तो ये होगी कि शादी से पहले जिससे शादी होनी है उस लड़की को देखने का शरई हुक्म क्या है, और मंगनी होने के बाद अपनी मंगेतर से फ़ोन कॉल पे रहना या ताल्लुकात में रहना, इसका शरई हुक्म क्या है, सितारे मिलाने का शरई हुक्म क्या है और इस्तिखारा करने का शरई हुक्म क्या है। इन 4 चीज़ों को हम वन बाय वन करके डिस्कस करेंगे। सबसे पहला मसला ये है कि शादी अभी होनी है और जिस लड़की से शादी होनी है उसको देखना है, तो इसके हवाले से शरीयत ने हमें इजाज़त दी है कि आप महरम की मौजूदगी में उस लड़की को एक मर्तबा देख सकते हैं, और वो देखना फ़क़त सुन्नत नबवी को मुकम्मल करने की नीयत से हो, इसके अलावा किसी और नज़रिए से उसको ना देखा जाए। तो ये देखना शरई तौर पर जायज़ है अगर महरम की मौजूदगी में देखा जाए। तन्हाई में मिलना और तन्हाई में देखने की इजाज़त नहीं होगी, और एक ही मर्तबा ऐसा देख लिया जाए कि जिससे तारुफ़ हो जाए, वही किफ़ायत करेगा, बार-बार देखने की शरअन इजाज़त नहीं होगी। दूसरा मसला ये है कि एक लड़की से मंगनी तय पा गई। अब मंगनी तय पाने के बाद उस लड़की से फ़ोन कॉल पे रहना, बातचीत करना या शॉपिंग करने अलग कहीं जा रहे हैं अकेले, या फिर इसी तरह बाहर घूमने-फिरने जा रहे हैं, जिस तरह के हमारे यहाँ एक रिवाज पड़ चुका है। तो इसकी शरअन बिल्कुल भी इजाज़त नहीं। मंगनी होने के बाद भी वो लड़की आपके लिए बिल्कुल अजनबिया की तरह है, उससे ताल्लुकात कायम करने की शरअन बिल्कुल इजाज़त नहीं होगी, ये बिल्कुल हराम और नाजायज़ है, क्योंकि अभी मंगनी हुई है। अगर निकाह हुआ हो तो फिर इसकी इजाज़त निकलती है, और वो वालिदैन कि जिन्होंने ऐसा किया और अपनी बेटियों को खुली छुट्टी दे दी और वो अपने मंगेतर के साथ इस तरह फ़ोन कॉल पे रहीं या दीगर उनको खुली छुट्टी दी कि भई जाएँ और उनके साथ शॉपिंग कर आए या उनके साथ घूम फिर आए, तो इसके जो फिर बुरे नताइज निकले, यकीनन वो वालिदैन जिन्होंने ऐसी गलतियाँ की और फिर बुरे नताइज उनके सामने आए, वो भी इस बात पे एग्री करेंगे कि ये इजाज़त नहीं होनी चाहिए, और ये इजाज़त थी भी नहीं, ये तो शरीयत के खिलाफ वालिदैन ने अपनी बच्चियों को और बच्चों को इजाज़त दी थी, जिसके बाद इतने बुरे नताइज उनके सामने आए। लिहाज़ा बुरे नताइज की रोकथाम के लिए और बेहयाई के फ़रोग से बचने के लिए, उसकी रोकथाम के लिए शरीयत ने हमें मना किया है कि मंगेतर के साथ इस तरह के ताल्लुकात कायम किए जाएँ। तो लिहाज़ा अगर किसी की मंगनी हो गई है तो सिर्फ़ मंगनी की वजह से ना तो फ़ोन कॉल करने की इजाज़त होगी, ना उसको बार-बार मिलने की इजाज़त होगी, और ना उसके साथ बाहर कहीं घूमने-फिरने या शॉपिंग वग़ैरह करने की इजाज़त होगी। इसके बाद अगला मसला ये है कि सितारे मिलाना। सितारे मिलाने का मतलब ये होता है कि इल्म नुजूम के लिहाज़ से वो उस बच्चे और उसकी वालिदा का नाम और बच्चे और उसकी वालिदा के नाम के कुछ अदद मिला के और उससे कुछ रिज़ल्ट निकाल के वो सितारे मिलाए जाते हैं। तो अगर तो कोई पूरे यकीन के साथ 100% यकीन के साथ ये कहे कि ये सितारे मिलाना ऐसा ही है जैसे हमें कोई इल्म गैब का इल्म आ जाए, तो इसको बाज़ फुक़हा ने कुफ़्र लिखा है। और अगर कोई इस तरह यकीन तो नहीं करता कि ये जो कुछ होगा ये 100% होगा, लेकिन उसका मयालान है, वो समझता है कि कुछ ना कुछ हो जाता है, तो फिर भी ये हराम के ज़ुमरे में आएगा। और अगर वो माइल नहीं है, वैसे ही दिखाता है, तो फिर भी ये कराहत के ज़ुमरे में आएगा, इसकी इजाज़त फिर भी नहीं होगी। इल्म नजूम को इस्तेमाल करके इस तरह सितारे मिला के ये चेक करना कि आइंदा वक़्त में मुस्तक़बिल में हम आपस में ठीक रहेंगे या नहीं रहेंगे, तो इसकी शरअन इजाज़त नहीं होगी। आखिरी चीज़ क्या है? इस्तिखारा करना। इस्तिखारे का एक तो वही तरीका है जो अहादीस मुबारका में मनक़ूल है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो जो तरीका बताया कि 2 रकत नफ़ल नमाज़ इस्तिखारा की नीयत से पढ़नी है और फिर उसके बाद वो दुआए इस्तिखारा पढ़नी है, और फिर सोने के बाद ख्वाब में आपको कोई इशारा मिलता है जिससे आप ये जान लेते हैं कि आया ये काम मेरे हक़ में बेहतर है या मेरे हक़ में बेहतर नहीं है। इसके अलावा बुज़ुर्गान दीन ने भी कुछ इस्तिखारे के तरीके वो बताए हैं, जिस तरह के तस्बीह के ज़रिए इस्तिखारा किया जाता है या किताब के ज़रिए से इस्तिखारा किया जाता है या दीगर और भी तरीके हैं इस्तिखारा करने के। तो अगर उनको भी इस्तिखारे के लिए इस्तेमाल किया जाए और इस्तिखारा किया जाए और ये चेक किया जाए
کہ یہ میرے حق میں رشتہ بہتر رہے گا یا نہیں رہے گا، تو اس صورت میں اس کی اجازت ہوگی۔ لیکن یہ بات ذہن نشین رکھیے گا کہ استخارہ اس وقت کروایا جاتا ہے کہ جب کچھ تردد ہو، یعنی اگر آپ کو لڑکی پسند ہے اور شادی کرنے کے حوالے سے تردد ہے کہ پتہ نہیں بہتر رہے گا یا نہیں رہے گا، تو پھر استخارہ کر لینا بہتر ہوتا ہے۔ لیکن اگر آپ کو یقین ہے کہ ساری چیزیں آپ نے چیک کر لی ہے کہ لڑکی بہتر ہے، فیملی اچھی ہے، پڑھی لکھی، جو چیزیں بھی آپ کو ریکوائرڈ تھی وہ ساری کی ساری مکمل ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ فیملی اچھی ہے، تو پھر استخارے کی حاجت نہیں ہوتی۔ استخارہ تب کروایا جاتا ہے جب کچھ نہ کچھ کہیں نہ کہیں تردد ہو کہ پتہ نہیں یہ ٹھیک رہے گا یا نہیں رہے گا۔ اگر آپ کو یقین ہے تو پھر استخارے کی حاجت نہیں ہے۔ اور یہ بات بھی ذہن نشین رکھیے گا کہ یہ جو استخارہ کروایا جاتا ہے یہ بھی یقینی علم نہیں ہے۔ استخارے سے بھی مستقبل کی خبریں نہیں معلوم ہوتی، بلکہ استخارے سے بھی ایک ظنی علم حاصل ہوتا ہے، وہ بھی یوں کہہ لیں کہ 100 میں سے 50% ہوتا ہے، تو اس پر بھی اتنا یقین سے عمل آپ نہیں کر سکتے۔ لیکن صرف ایک اشارے کی ضرورت ہوتی ہے، بعض اوقات بندہ تردد میں ہوتا ہے کہ یہ میرے حق میں بہتر ہے یا نہیں ہے، تو اس لیے پھر استخارہ کر لیا جاتا ہے، ورنہ استخارہ کوئی غیب کے علم بتانے کا ذریعہ ہرگز نہیں ہے۔ بعض لوگ یہ سمجھ لیتے ہیں کہ فیوچر کی خبریں استخارے سے معلوم ہوتی ہیں، تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ وہ حال کی خبریں آپ کو بتا رہا ہوتا ہے۔ اس کو مثال سے سمجھ لیں، اگر ایک لڑکے اور لڑکی کی شادی کرنی ہے اور آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ان دونوں کا رشتہ آپس میں بہتر رہے گا یا نہیں، تو آپ نے استخارہ کیا، تسبیح سے کیا یا دیگر جو ذرائع ہیں ان سے استخارہ کیا، تو استخارہ یہ بتائے گا کہ ان دونوں کی حالیہ صورتحال کے حساب سے یہ رشتہ بہتر رہے گا یا یہ رشتہ بہتر نہیں رہے گا۔ فیوچر میں کیا ہونے والا ہے یہ ہمیں استخارہ نہیں بتائے گا۔ فیوچر میں اس لڑکے کا ذہن کچھ اور ہو جائے، اس کا بزنس چینج ہو جائے، اس کی وجہ سے مسائل آ جائیں یا مزید اچھی صورتحال بن جائے، یعنی آج استخارہ آ رہا ہے کہ یہ لڑکی اور لڑکے کا رشتہ بہتر نہیں رہے گا، ممکن ہے کہ اس کے کاروبار کی وجہ سے ہو، اور فیوچر میں اس کا کاروبار چینج ہو جائے یا اس کا کوئی سیٹ اپ ایسا بن جائے جس کی وجہ سے اس کو ترقی ملے اور فیوچر میں ان کا رشتہ بہتر ہو جائے۔ تو یہ ضروری نہیں ہوتا کہ جو استخارہ آپ کروا رہے ہیں اور جو اس کا آنسر آ رہا ہے وہ مستقبل کے طور پر ہو، وہ صرف حال کے اعتبار سے بتا رہا ہوتا ہے کہ ابھی جو سچویشن سامنے ہے لڑکے اور لڑکی کے حوالے سے اور ان کی فیملیز کے حوالے سے، آیا کہ یہ رشتہ بہتر رہے گا یا نہیں رہے گا، فیوچر کی خبریں استخارے میں نہیں بتائی جاتی۔ تو یہ کچھ غلط فہمیاں تھی اور کچھ شرعی مسائل تھے جو بہت اہم اور بہت ضروری ہے، اور اگر ان پر عمل کر لیا جائے تو ہمارے معاشرے سے بہت ساری خرابیاں وہ ختم ہو سکتی ہے۔ تو یہ بات ذہن نشین رکھیے گا کہ انسان کی فلاح جو ہے وہ شریعت پر عمل کرنے پر ہی ہوتی ہے۔ جو ان شرعی مسائل پر عمل نہیں کرتے، ان والدین کو پتہ ہے کہ ان کو کیا کیا مسائل فیس کرنا پڑتے ہیں، اور اسی طرح بہت ساری خرابیاں ہمارے معاشرے میں پیدا ہو جاتی ہیں۔ لہٰذا اگر ہم ان کی روک تھام کریں، اگر ہم اپنے بچوں اور بچیوں کا شریعت کے مطابق رشتہ طے کریں اور شریعت کے مطابق سارے معاملات کریں، تو بہت ساری خرابیوں سے ہم بچ سکتے ہیں، کیونکہ اللہ رب العزت نے انسان کو پیدا فرمایا اور پھر اللہ رب العزت نے انسان کو زندگی گزارنے کے طریقے بتائے، اور اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ میں نے اس کو پیدا کیا ہے، اس کے لیے کیا اچھا ہے اور کیا برا ہے۔ اگر ہم ان رولز کو چھوڑ کے اپنی طرف سے کچھ اصول بنائیں اور ان کے مطابق چلے اور ان اصولوں کو توڑیں گے، تو یقین جانیے ہمارا زندگی گزارنا دشوار ہو جائے گا۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اچھے انداز سے خوشحالی کی زندگی گزاریں، تو اس کا طریقہ صرف یہی ہے کہ اپنے آپ کو شریعت کا پابند کر لیا جائے۔ جب آپ شریعت کے دائرہ کار میں آ جائیں گے نا، تو آپ کو کبھی بھی دشواری نہیں ہوگی اور کسی طرح کی پریشانی بھی نہیں ہوگی۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں شرعی مسائل کو سیکھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔